1 2 3 4 डॉलर दे या पाउंड दे दे, डॉलर दे या पाउंड दे दे, कैश दे दे, चेक बना दे, फिर हम दीनार दे दे। कोई जब पड़ मौला अपनी जेबें काट मौला, तू है सब कुछ जानने वाला, मैं हूँ तेरा मानने वाला। मुझको भी तो लिफ्ट करा दे, थोड़ी सी तो लिफ्ट करा दे, मुझको एरोप्लेन दिला दे, दुनिया भर की सैर करा दे। नबी सोने मुखर मलाई दे उठूंगे हो दुनिया हसीनों का मेला, मेले में डीजे अकेला। आपको बताना चाहूं कि ये है मजाक रात और मैं हूं डीजे जट। ते तानू ए भी दसां कि मैं डॉलर दा रोना का तो रो रहा सी शो दे शुरू से, क्योंकि डॉलर को लग गए हैं पर, और मुझे लगने लग गया है डर। मियां साहब कुछ कर नहीं ते असीं सारे कर्जे दे थले दब के जावांगे मर। डॉलर दियां डॉलरियां वध रहीआं ने ते जनाब बेली सावां जड़ियां ने आवाम दियां घट रहीआं ने, और ये दुख जो है हाय ये मैं अकेला नहीं बर्दाश्त कर सकता पारो, नहीं कर सकता। इसलिए मैं एक ऐसी शख्सियत को बुलाने जा रहा हूं जो जब यहां पे आएंगी तो आपको ऐसे लगेगा जैसे वो आए बाहर आई, इतवार आई, सोमवार आई, आलू टींडे प्याज। पेश नुमान एजाज। मेरी सरकार मिस्टर डीजे जट नुमान एजाज मुज़ाकरात आपकी खिदमत में हाजिर है। डीजे ये मुझे बुलाने से पहले क्या डॉलर का रोना रो रहे थे? सर मैं ये रोना रो रहा था कि आपको पता है कि डॉलर जो है वो 103 से तजावज कर गया है। बांद्रा और छाला मार रहा है दूर दूर कदे देख रहे उधर। तानू पता है कि अलेवी जे असी इस शो के तवस्सुत से हमने आला हुकाम से इल्तिजा न की तो हम सारे के सारे डबल कर्जे के नीचे आ जाएंगे। बात तो बिल्कुल ठीक है डीजे, बिल्कुल 100% राइट, क्योंकि हमने जो कर्जा लिया हुआ है वो डॉलर्स की सूरत में लिया हुआ है IMF से, और हमें वो वापस भी डॉलर्स की सूरत में करना है। तो होता यह है जब डॉलर की कीमत में उतार चढ़ाव आता है, उतार कहाँ आता है, बस चढ़ाव ही चढ़ाव आता है, तो हमारे पे जो कर्जा है वो तो अपनी जगह रहते ही रहता है, लेकिन जो उसका इंटरेस्ट है, सूद, वो बढ़ जाता है अरबों रुपए। तो आधा डॉलर वधन लिया, मेरा डॉलर घटन लिया, रुपया का गिरा मेरा पाकिस्तान का, अमेरिका ने मेरे घर के रास्ते बना लिए। अमेरिका ने रास्ते बना लिए, अब तुम्हारे घर से कहाँ रास्ते बनेंगे भाई? तुम तो खुद कसाई के फटे थले सोते हो। जस्ट फॉर चेंज भाई, फॉरेन एक्सचेंज ये जनरल मुशर्रफ के दौर में डॉलर का रेट भला क्यों नहीं बढ़ा था? क्योंकि इसने अपने मुंह के ऊपर लिखवाया था डॉलर। जिसकी नजर पड़ती थी वो कानों को हाथ लगाता, इसको धक्का देता, ये पीछे हो जाता, ये आगे बढ़ ही नहीं सका। इसके इतने धक्के पड़े कि अपनी नजरों से गिर गया। आप लोगों को पता नहीं आज भी मेरी वैल्यू है। कहाँ? इधर अफ्रीका के जंगलों में जाके देखो। मैं इस बात का गवाह हूँ, भाई की बड़ी वैल्यू जंगलों में। क्या? वहाँ जो सीनियर लंगूर है ना, इसका मामा सौरा। भाई इसकी अपनी वैल्यू है क्या? ये अफ्रीका के जंगलों में हेड बांदर लगा हुआ है। बड़ी डिमांड है मेरी। यार नहीं पता तुमको, इनको बता जरा। ये जंगलों में ना टार्जन की मालिश करता है। अब वो आगे से माइंड करता है, गुस्सा करता तो है। तुमने उसकी मालिश करनी कि उसकी तलाशी लेनी है? हो सकता है टार्जन सन बात ले रहा हो, या चाचा उधर अपने जिस्म पे चंबल की दवाई मल रहा हो। उपटन को चंबल की दवाई बनाता तू? आप उपटन मल रहे थे? क्या रूप निकल आया है गुलकारी हल्दी के चंदन से। ये देखो चंदन सा बदन। ओ भाई लंदन का कफन। ओ भाई वो काले नमक के टेले, ये क्या बातें कर रहा भाई तू? ईमान से ऊपर वाला बटन जब बंद करता है ना बंदा चिकन का, तो ऐसा मुंह बनता है। जब एक सही आदमी हमारे पास मौजूद है तो भाई उससे पूछते हैं, चाचा चूरन डॉलर की बात हो रही है वो सुन। भाईजान ये मुशर्रफ के दौर में डॉलर का रेट बढ़ा था या घटा था? बिल्कुल बढ़ा था, लेकिन 60 रुपए से इतना ऊपर नहीं गया था। उसके बाद तो डॉलर ऐसे भाग निकला है जैसे उसको किसी ने खुला छोड़ दिया। अब तो डॉलर ऐसे बढ़ा जैसे कैदियों के बाल बढ़ते हैं। बिल्कुल, ये जो पिछली हुकूमत थी ये 5 साल तक डॉलर के पीछे पागलों की तरह भागती रही है, लेकिन किसी के हाथ नहीं आया वो। लेकिन आजकल वाकई ही डॉलर बिल्कुल आपे से बाहर हुआ है। मुझे एक बात बताएं कि डॉलर जड़ा है ये बढ़ता वहां पे है 7 समंदर पार, और महंगाई ऐसे हुई पाकिस्तान से एवरेज पीछे की चक्कर है। ओ अगर ये डॉलर पाकिस्तान में बनता ना तो उसके ऊपर इसकी फोटो होनी थी। उसका नाम होना था $6 मिलियन। 6 मिलियन का मतलब समझ रहे आप? 6 मन सुरमा आया था तो ये बना था। गौर से उसकी बात तो सुनो। ये कह रहा बड़ा अच्छा कर रहा है वो
کہ یہاں کیوں مہنگائی بڑھ جاتی ہے جب ڈالر کی قیمت اوپر جاتی ہے. تو ہوتا کچھ یوں ہے کہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں جتنا بھی لین دین ہوتا ہے وہ ڈالرز میں ہوتا ہے. جب ڈالر کی قیمت اوپر جاتی ہے تو ہماری کرنسی کی قیمت نیچے ہو جاتی ہے. جب ہماری کرنسی کی قیمت نیچے ہو جاتی ہے تو مہنگائی ہو جاتی ہے. یہ بالکل اسی طرح ہے جیسے ایک استری ہے, اگر وہ $10 کی ہے اور $1 جو ہے وہ $100 کا ہے تو استری بنی $1000 کی. اب جب ڈالر کی قیمت اوپر جاتی ہے یعنی کہ $100 سے 102 یا 103 ہوتی ہے تو اسی ریشو سے استری کی قیمت اوپر چلی جاتی ہے اور وہ مہنگی ہو جاتی ہے. واہ واہ واہ, یعنی ایک استری ہے اور میرے پاس یہ ایک مستری ہے. یار ٹوپیاں والی گلاں نہ کرو, ڈالر مہنگا ہو رہا ہے. آئی ایم $6 ملین. $6 ملین اور کنڈکٹر بیٹھنے نہیں دیتا بھائی اگلی سیٹ پہ. چین سے نہیں بیٹھنے دیتے, بیٹھنے دیتے. $6 ملین میں نے کرو دوسری باری سالن نہیں ملتا. $6 ملین میں نے اور سائیکل چلاتا ہے 3 دن اور 3 راتیں. یہ $6 ملین میں نے اور دھوبی کو چپیڑا کھا رہے ہیں. $6 ملین میں نے اور باندروں کی دور میں جیسا. اور $6 ملین میں نے ٹرالی جو گنا کھچ کے $6 ملین میں نے اور نیولوں کو پیٹی سکھاتا ہے. چوتا کرن دے تے کہ چودھری صاحب دی ترقی ہوئی آ, کوئی انعام کے نام دیں گے. اب بھائی $6 ملین آ گیا کہ جنہیں جنہیں کوڑا دینا دے دیو. $6 ملین مین. چھال میں ارے ڈی جے ان کا تو میچ اسی طرح پڑا رہے گا. بریک پہ لے چلو. 1 2 3 4 الڑ بلڑ باوے گا جے ڈالر بددا جاوے گا, کوئی روٹی کتھوں کھاوے گا, پانی نال کم چلاوے گا, تے او بھی گندا لبدا اے, نال یوتھ بھی ویلی پھردی اے, جڑی باقی رہ گئی اے ساڈی او بھی ہن کتنے چڑھدی اے. اتنی سیاسی سرگرمیاں اور آپ چھپے بیٹھے ہیں, کیا بات ہے, اکتا گئے ہیں سیاسی اور غیر سیاسی سرگرمیوں سے یا؟ میں سیاست میں ہوں اور سیاست میں رہنا چاہتا ہوں. سر ہم نے سنا کہ بھٹو صاحب کے ساتھ آپ کی بڑی محبت تھی, بڑا ساتھ رہا, آپ ان کے کپڑے پہن کے بھی نکل جاتے تھے. جی ہاں. بھٹو صاحب کئی ہفتے بنین چ بیٹھے رہتے سر. ویلکم بیک ٹو مذاکرات. آپ لوگوں کو پتا ہے اس وقت ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں کون موجود ہے؟ ہمارے ساتھ اس وقت اسٹوڈیوز میں پاکستانی سیاست کے رابن ہوڈ موجود ہیں, جن کو پنجاب کا شیر بھی کہا گیا ہے, جناب غلام مصطفیٰ کھیر صاحب. ایسا چل رہا ہے کاروبار زندگی, اتنی سیاسی سرگرمیاں اور آپ چھپے بیٹھے ہیں, کیا بات ہے, اکتا گئے ہیں سیاسی اور غیر سیاسی سرگرمیوں سے یا؟ نہیں, ہرگز نہیں. اچھا, سیاست میں نے کی ہے اور کامیاب سیاست کی. تو سر میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ سیاسی حلقوں میں آج کل بہت آپ کم نظر آتے ہیں, ذرا پیچھے اس کی وجہ کوئی خاص ہے یا آپ کنارہ کشی کرنا چاہتے ہیں؟ نہیں, مجھے کنارہ کشی کا بالکل کوئی شوق نہیں. میں سیاست میں ہوں اور سیاست میں رہنا چاہتا ہوں. میرے نزدیک سیاست اقتدار کا راستہ نہیں, میرے نزدیک سیاست عبادت ہے. سیاسی حلقوں میں تو ماشاءاللہ آپ کی دہشت ایسے تھی جیسے شعلے فلم میں امجد خان کی. سب لوگ ڈرتے تھے آپ سے, آپ کی عزت بھی کرتے, محبت بھی کرتے تھے. جس انسان کی عزت نہ کرتے ہو, جس انسان سے کوئی محبت نہ کرتا ہو, جس انسان سے کوئی ڈرتا نہ ہو, تو وہ انسان کیا ہے؟ سو اس کا مطلب یہ ہوا سر کہ صرف مرد ڈرتے تھے, خواتین نہیں ڈرتی تھیں؟ کسی حد تک نہیں, خواتین نہیں ڈرتی تھی لیکن ان کے شوہر بہت ڈرتے تھے. خواتین کے گھر والے ڈرتے. سر جی آپ کے دور حکومت میں قانون کی بڑی بالادستی تھی, اب قانون تو وہی موجود ہے, امپلیمنٹ کیوں نہیں ہوتا؟ اس کی بہت لمبی کہانی ہے. امپلیمنٹ آج بھی ہو سکتا ہے. یہ دیکھیں دنیا جب سے یہ بنی ہے اور جب تک یہ چلتی جائے گی اس میں حالات خراب بھی ہوں گے اور حالات ٹھیک بھی ہوں گے. کبھی توبہ نعوذ باللہ, اللہ پاک آپ تشریف نہیں لائے حالات ٹھیک کرنے کے لیے, انسان ہی حالات ٹھیک کرتے ہیں. اور اسی لیے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی پروردگار نے انسان کی شکل میں بھیجا تھا اور انہوں نے ایک بہت بڑی تبدیلی ہے جس کی وجہ سے آج ہم لوگ سارے مسلمان بیٹھے ماشاءاللہ. اسی طریقے سے. اور میرا ایمان ہے کہ زندگی اور موت یہ 2 پورٹ فولیوز ہیں جو اللہ نے اپنے پاس رکھ لی ہیں, باقی تمام پورٹ فولیوز آپ کے اور میرے پاس ہیں. واہ.
सर हमने सुना कि भुट्टो साहब के साथ आपकी बड़ी मोहब्बत थी, बड़ा साथ रहा, आप उनके कपड़े पहन के भी निकल जाते थे। जी हाँ, भुट्टो साहब कई हफ्ते बनैन च बैठे रहते थे। भुट्टो साहब कोई कपड़े पहनने का शौक था, तो मैंने भी उनसे सीखा। हकीकत तो ये है, जायदाद मेरे बाप की थी, उस तरीके से नाम मेरे बाप का था। सियासी बाप मेरा जुल्फ़िकार अली भुट्टो था। जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने मेरी उंगली पकड़ी थी और मुझे अलग बे सियासत की सिखाई थी। ये उंगली भुट्टो साहब की कब छोड़ी? कब? उन्होंने यूं छुड़ा ली नहीं, उन्हें उंगली छुड़ा ली होगी ऐसे। इतनी जल्दी कोई छोड़ता है ऐसे करना? बात ये थी कि भुट्टो साहब और मेरी कुर्बत इतनी ज़्यादा हो गई थी कि भुट्टो साहब को रास्ते से हटाने के लिए 3 कोशिशें हुई थी, जिसमें 2 कूज हुए थे फौज की तरफ से। जी बिल्कुल। वो भी पकड़े गए थे। फिर उनको असेंबली में हटाने की कोशिश की गई थी, लेकिन नहीं हो सकता था। फैसला ये किया गया था कि जब तक जुल्फ़िकार अली भुट्टो और मुस्तफ़ा खर इकट्ठे हैं, उस वक्त तक उसको कोई हटा सकता। जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फिर नहीं हटा सकते थे। उन्होंने कहा मुस्तफ़ा खर का रास्ता साफ करो, फिर भुट्टो तक पहुँचोगे। और हुआ यही, पहले मुझे हटाया, उसके बाद फिर हाथ जुल्फ़िकार अली भुट्टो तक पहुँचता। मैं आज भी कहता हूँ कि अगर मैं गवर्नर पंजाब रहता तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो तक हाथ किसी का नहीं पहुँचता। तो सर जी अभी जो इलेक्शन हुआ इसमें सिंध के अलावा हर जगह पीपल्स पार्टी जो है वो बिल्कुल ही दफन होगी। अब ये दोबारा जिंदा होएगी पंजाब में कि नहीं? वही मैं आपको पहले कह रहा था ना, हालात बिगाड़ने में भी इंसानों का हाथ होता है, हालात संवारने में भी इंसानों का हाथ होता है। आज भी अगर मैं ये कहता हूँ कि आज भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सबसे बड़ी जमात है लोगों के दिलों में, लेकिन जुल्फ़िकार अली भुट्टो की वफ़ात के बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को सही क़यादत नहीं मिली। आज भी अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत को तब्दील किया जाए और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को उस रास्ते पे चलाया जाए जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने चलाया था, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अगले इलेक्शन में आप देखेंगे खैबर से लेकर कराची तक इलेक्शन स्वीप कर सकती है। जी खर साहब के साथ चलता रहेगा गुफ्तगू का सिलसिला। लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक और ब्रेक के बाद दोबारा यहीं से रिज्यूम करेंगे। डीजे 1 2 3 4 जग उत्ते जुग जुग जीवे तेरी पार्टी, ਵੱਡਿਆਂ ਨੂੰ ਪੂਰੀ ਆਵੇ ਛੋਟਿਆਂ ਤੇ ਨਾਮ ਦੀ। ਕਿੰਨੇ ਕਿੰਨੂ ਕਿਵੇਂ ਕਿੱਥੇ ਕਿੰਨਿਆਂ ਚ ਕੀ ਲਿਆ, ਝਾੜ ਝਾੜ ਕਰ ਸੇ ਅਵਾਮ ਨੂੰ ਰੋਲਿਆ। ਇੱਕ ਹੋ ਕੇ ਮੁਲਕ ਬਚਾਵਾਂਗੇ ਜੀ ਸਾਰੇ, 200 ਟਕੇ ਦੇ ਤੇਰੇ ਝੂਠੇ ਲਾਰੇ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ ਜਾ। ਸਾਨੂੰ ਨਹਿਰ ਵਾਲੇ ਪੁੱਲ ਤੇ ਬੁਲਾ ਕੇ, ਸਾਨੂੰ ਨਹਿਰ ਵਾਲੇ ਪੁੱਲ ਤੇ ਬੁਲਾ ਕੇ ਨਿਮਾਰੇ ਮਾਰੀ ਕਿੱਥੇ ਰਹਿ ਗਿਆ। ਗਮਨਰਦਾਨੀ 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 ਬੂਏ ਬਾਰੀਆਂ ਤੇ ਨਾਲੇ ਕੰਨਾਂ ਟੱਪ ਕੇ ਆਵਾਂਗੀ ਹਵਾ ਬਣ ਕੇ। वेलकम बैक टू मुज़ाकरात। अंग्रेजी यानी कि इंग्लिश की जुबान जो है वो राब्ते की आलमी जुबान है। ओह आई नो। अच्छा और इसमें कई अल्फाज ऐसे हैं, स्पेशली उनका तलफ़्फ़ुज़, जो उर्दू और पंजाबी के अल्फाज से इतना मिलता जुलता है कि कई मरतबा फ़र्क करना मुश्किल हो जाता है कि ये उर्दू का लफ्ज़ है, अंग्रेज़ी का लफ्ज़ है या पंजाबी का लफ्ज़ है। वाह। आज हम ऐसे अल्फाज को जुमलों में इस्तेमाल करेंगे ताकि उनका फ़र्क सामने आ सके। वाह क्या बात। अच्छा जी, इंग्लिश में नुमान भाई मुहांदरे को क्या कहते हैं? मुहांदरा। मुहांदरा मुहांदरा कहना मैं तेरे मुहांदरे ते चपेड़ मार दूं। ये मुहांदरा मींस रिजेम्बलेंस। मुहांदरा कहते हैं फेसबुक, फेसबुक मुहांदरा। मुहांदरे का मतलब होता है किसी चीज का आपस में मिलना जुलना, जैसे इनकी शक्ल लंगूर से मिलती है। यानी शक्ल भी अपने नाल ही मिलाई है। दूर भी कोट पहन के मेरे साथ ही बैठा है। ये सर आप मुझसे बात करें, मैं जरा पढ़ा लिखा बंदा हूँ, मैं फेसबुक पे देखता रहता हूँ, मेरे पास फेसबुक है
اور اس کے پاس اپنی کھیس بک ہے. یہ کھیس اوپر لے کے نا اس میں بک بک کرتا رہتا. ابھی دیکھ لیتے ہیں کہ تم لوگ کتنے پانی میں ہو. جی مسٹیک ذرا پہلا وہ لفظ بتائیے گا کیا ہے؟ جی بالکل نعمان، پہلا ورڈ میرے پاس ہے پل. PULL پل. PULL پل. پل یعنی کہ میرا یہ مسل پل. نہیں ادھر مسل پل ہے، اس طرف راوی کا پل ہے. پل جیسے ملتان میں بہت پل بن گئے ہیں، اب ملتان کا نام تبدیل کر کے پلتان ہونا چاہیے. یار یہ وہ نہیں ہے یہ کہ سانو نہر والے پل تے بلا کے، سانو نہر والے پل تے بلا کے نگارے ماری کتنے رہ گیا وہ ساڈی اکھاں وچوں نیندراں اڑا کے، ساڈی اکھاں وچوں نیندراں اڑا کے اے چڑیل جئی میرے کول پا کے نگارے ماری کتنے رہ گیا سانو نہر والے پل تے بلا کے. اچھا بس کرو، اچھا بس کرو. یہ وہ والا پل نہیں ہے. یہ اکثر تم نے دروازوں پہ لکھا ہوا دیکھا ہوگا، پش پل، یعنی کہ پش کا مطلب ہے باہر کی طرف دھکیلیے اور پل کا مطلب ہے اندر کی طرف کھینچیے. یہ وہ والا پل ہے. یہ تو مجھے پہلے آئی ڈونٹ نو تھا. نعمان بھائی یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم گھر کے اندر ہوں اور پل کو کھینچ کے گھر میں لے آئیں؟ نہر کا پل نہیں ہے، وہ لکھا ہوتا ہے. دسو جی کیا ہوتا ہے وہ؟ پل نہیں ہونا، وہ کرلیاں نال تاش کھیڈن والے. پل ہوتا ہے کھینچنا، پش اور پل، یہی ہے نا جی؟ جی بالکل بالکل بالکل. انہوں پولیاں کر کے نا دروازے کو پولا نرم کر کے. یہ دروازہ چونسا پولا کر کے چوپ لینا. ابے میں کب کہہ رہا ہوں کہ انور ٹول ہے وہ پل، یعنی نرم کر کے نا پل کر کے اس کو پل کرے. چلو اگلا لفظ دیکھتے. جی مسٹیک اگلا لفظ دیجئے. نیکسٹ ورڈ میرے پاس ہے نی. KNEE نی. KNEE نی. نی میں یہ اپنے گھر دی نی نہیں رکھی تھی، اتنے پہنچ گئے تھے. اور سر نی تو بڑا عام سا لفظ ہے، سارے کا مپا دا نی. یار یہ نہیں ہوتا، آپ تو نی ٹھوک دی آپ نے. وہ آرام سے سر کے پتہ نہیں نی ہوتا ہے جیسے گاؤں میں ایک دوسرے کو بلاتے ہیں لڑکیاں، وہ کہتی نی ادھر آ. ایسی لڑکی ہوتی گاؤں میں جو کہتی نی میرے نا انہوں نے نا نی. میرے ایک دوست ہیں ڈاکٹر کیانی. ہاں اس کا مطلب ہے آپ کی بھتیجی ہے حتیقہ کیانی. ہوئے باریاں تے نالے کناں ٹپ کے آواں گی ہوا بڑھ کے، بوہے باریاں ہے بوہے باریاں بوہے باریاں ہویا بیٹا کرتے ہیں چند دیاں سواریاں. بوہے باریاں اے لالا موسیٰ تے اے کھاریاں، اے جگ چمرے دیاں لاریاں، اے سبنا بات تے اے نو ناریاں. انہیں پان کھادا تے اوتھے ماریاں پچکاریاں. ہوئے باریاں تے نالے کنداں ٹپ کے آواں گی ہوا بن کے، بوہے باریاں سارے سارے موٹا پینا نی نینا گما گری گما نی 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 نی. گانا بند کرو، انہوں دورہ پہ گیا جی. آرام نال گمن نی گمن نی گمن نی. بوہے باریاں تے نالے کنداں ٹپ کے آواں گی ہوا بن کے، بوہے باریاں. کیسے نے کیا کہا تو کہا میں کہا. اگر تھا پہلے بشر تو تھا شجر، اگر تھا شجر اوپر نیچے بشر نیچے اوپر شجر. میری باری مر گئے ہو. بوہے باریاں تے نالے کنداں ٹپ کے آواں گی ہوا بن کے. اچھا بس ارے نہیں سرکار، یہ وہ والا نہیں ہے، یہ ہے نی، گھٹنا. نو گھٹنے کو کہتے ہیں انگریزی میں نی. یار دیکھیں ہمارے چہروں پہ بیوقوف لکھا نظر آ رہا ہے. یہ نہیں ہوتا ہے، یہ تو چپڑی ہوتی ہے یہاں پہ گوڈے کی. مسٹیک اگلا لفظ بتائیے. نیکسٹ ورڈ میرے پاس ہے اگلی. UGLY اگلی. اگلی یعنی اگلی سماہی پہ مجھے پیسے ملیں گے. یعنی اے نا پچھلی تے اے اگلی. وہ لڑکے بیٹھے ہوئے ہیں، وہ عورتیں نہیں ہیں. یار ہم نے ان کو ہی کہا. اور بھائی یہ نہیں ہے، یہ ہے اگلی سیٹ پر سونا منع ہے. اگلی ہوتا ہے بدصورت.
او تہاڈی گل ہو رہی ساری بات ہو رہی تھی میں پہلے کہہ رہا تھا اگلی باری جب میں نے ان کو دیکھا نا میری چیخ نکل گئی. چلو یار اچھی بات ہے میں خوبصورت نہیں ہوں لیکن میرا خرچہ کوئی نہیں ہے. کیا مطلب؟ میں کہیں چلا جاؤں بس میں بیٹھ جاؤں نا بھائی میں نے وہاں فلان جگہ اترنا کہتا یار جہاں مرضی اترو نیچے اترو. میں کسی چیز کو ہاتھ لگا دوں یہ بدصورتی کا فائدہ یہ ہے کہ خرچہ کوئی نہیں ہے. میں کہوں یار سموسے کتنے جس کو ہاتھ لگایا اٹھا دیں. میں نے ایک خربوزہ سونگ کے رکھنے ہی لگا ہوں. میں نے کہا بھائی نہیں کیسے کلو ہے کون سا سونگا. میں نے کہا یہ کہتے لے جاؤ. اپنا سر جی خر صاحب کے ساتھ ایک بندہ اور بٹھا دے اکیلے بیٹھا لگ رہا ہے چنگی والے بیٹھے ہوئے ہیں. کہیں نہیں جاتے خر صاحب یہی رہیں گے. سر آپ کی جہاں تک وفاداریوں کا تعلق ہے اس کے تو بہت سارے قصے مشہور رہے ہیں. ایک اسپیشلی میاں صاحب کے ساتھ جب آپ لندن سے آئے میاں صاحب کو اسی جہاز میں واپس بھجوا دیا گیا اور آپ گھر چلے گئے. آپ کا کیا خیال ہے میں جہاز سے لٹک جاتا؟ نہیں مجھے لے جاتا تو میں واپس چلا جاتا. جب وہ حکومت مشرف کی تھی میاں صاحب کو واپس لے گئے اور ہمیں وہیں چھوڑ دیا تو میں گھر نہ جاتا. آپ مجھے کوئی جگہ بتائیں جہاں میں چلا جاتا. نہیں آپ جانے کے لیے تیار تھے ان کے ساتھ واپس جدہ؟ جو شخص وہ آپ جدے کیا بات کر رہے ہیں. جدے تو میں بڑی خوشی سے جاتا روز رسول اللہ کی زیارت کرتا کعبہ شریف کا طواف کرتا. تو وہاں مجھے کوئی تھا لندن میں چلا گیا تھا ان کے بلاوے پہ. اور لندن میں نے یہ خطرہ مول لیا کہ خدا نخواستہ اگر میاں نواز شریف کے جہاز کو کوئی اڑا دیتا یا اور کوئی سیبوٹاج ہوتا اس میں تو مصطفیٰ کھر جو ہے موت سے نہیں ڈرا تھا تو جدہ جانے میں مصطفیٰ کھر ڈرتا تھا. کھر صاحب ایک ہی چادر ہے باقی بک گئی. خر صاحب یا آپ چادر کھول کے نا اس کے اوپر ڈال دیں جیسے لعنت نہیں ڈالتے. جی تو اس کے اوپر ڈال دیں جیسے گارا ڈالتے. مذاکرات میں باتوں کا سلسلہ تو جاری رہے گا لیکن لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک. ڈی جے 1 2 3 4 ٹھنڈے پانی سے نہانا چاہیے انگلش میڈیم میں بچوں کو پڑھانا چاہیے ہمیں بھول جان بچے ساڈے اپنی زبان پر بابا بابا بلیک شیپ آنا چاہیے. الف اللہ چمیلی بوٹی اولڈ ہو گئی جسٹن بیبر کا گانا گنگنانا چاہیے. الطاف بھائی اور خادم اعلیٰ پنجاب اور جنرل مشرف میں سے زیادہ سریلا کون ہے؟ وہ تو میاں نواز شریف ہے. خر صاحب آپ کی محبت کبھی کوئی ناکام ہوئی یا ہر محبت کی ہیپی اینڈنگ ہوئی ہے؟ عشق میں تو ناکامی بہت ہوتی ہے. ارے واہ ویلکم بیک ٹو مذاکرات. آپ کو کیا محسوس ہوتا ہے بھٹو صاحب کی سیاست اور میاں صاحب کی سیاست میں کیا میجر ڈفرنس ہے فرق کیا ہے؟ ہر کسی کی اپنی سیاست ہوتی ہے. آپ دونوں کو نہیں کہا سکتے. باپ بیٹے کی سیاست بھی علیحدہ ہوتی ہے. ذوالفقار علی بھٹو کی سیاست غریب کی سیاست تھی. ان کے دل میں غریب کے لیے ایک جینون محبت تھی. میرے پاس کاغذات پڑے ہیں میں آپ کو دکھاؤں گا. جب میں گورنر تھا تقریباً ہر فائل میں لکھا ہوتا تھا کہ مصطفیٰ بلکہ اپنے گورنر سب کو لکھتے تھے مت بھولنا کہ اس جگہ پہ لانے والی نہ ہمیں فوج ہے نہ بیوروکریسی ہے نہ کوئی فورن پار ہے. ہمیں اس جگہ پہ لانے والے وہ غریب پھٹے کپڑے پہننے والے لوگ ہیں. اگر ان کو بھول گئے تو پھر تمہارا کچھ نہیں رہے گا. بار بار وہ یہ یاد کراتے تھے اور غریب سے وہ سچی محبت کرتے تھے. یہ تو بھٹو صاحب کی سیاست. آپ کبھی یہ دیکھیں کہ ذوالفقار علی بھٹو بڑے آدمی کو اس طریقے سے ہاتھ ملاتا تھا اور غریب کو چاہے اس کے جسم سے بو آ رہی ہوتی تو اس کو گلے لگاتے تھے. تو وہ ایک بات ہی اور تھی. ذوالفقار علی بھٹو جیسے یا قائد اعظم جیسے لوگ روز نہیں پیدا ہوتے. ایسی مائیں کبھی کبھی پیدا کرتی ہے. جی بالکل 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 درست کہا آپ نے. ایسا یہ تو بھٹو صاحب کی سیاست تھی نا. میاں صاحب کی سیاست کیا ہے؟ ان میں کئی خوبی ہیں. یہ نہیں کہ میاں صاحب. اور دوسری بات یہ ہے کہ کوئی شخص بھی اگر اس میں کوئی خوبی ہوتی ہے تو اس مقام تک پہنچتا ہے. میاں صاحب کی سیاست زیادہ پل بنانے میں لگ رہی ہے. سارا لاہور اونچا کر دیتا سر.
ਉਹ ਤਾਂ ਮੈਟਰੋ ਬੱਸ ਜਾਂਦੀ, ਡਰਾਈਵਰ ਜਾਂਦਾ ਜਾਂਦਾ ਘਰਾਂ 'ਚ ਪੁੱਛਣ ਦੇ ਹੁੰਦਾ ਖਾਲਾ ਕੀ ਪਕਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਆ ਮੇਰੇ ਲਈ ਵੀ ਰੱਖੀ, ਮੈਂ ਫੇਰਾ ਲਾ ਕੇ ਆਉਣ ਡਿਆ। ਉਹ ਤਾਂ ਖਾਲਾ ਵੀ ਡਰਾਈਵਰ ਨਾਲ ਫ੍ਰੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਡਰਾਈਵਰ ਨੂੰ ਕਹਿਣੀ ਵੇ ਪੁੱਤ ਡਰਾਈਵਰ ਉੱਤੇ ਤੌਲੀਆ ਧੋ ਕੇ ਪਾਇਆ, ਲਾ ਕੇ ਸੁੱਟ ਜਾਣੀ ਹੈ। खर साहब ये बताइए कि ये अल्ताफ भाई और खादमे आला पंजाब और जनरल मुशर्रफ में से ज्यादा सुरीला कौन है? वो तो मियाँ नवाज शरीफ है। वो तो मियाँ शहबाज शरीफ है, वो कहता मैं नहीं मानता। हाँ लेकिन मैं कहा जी मैं ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ 2000 रुपया लेना, कहता मैं नहीं मानता। अब तो मियाँ शहबाज शरीफ भी काफी अच्छा गा लेते हैं। कर साहब मेरा भी एक सवाल है आपसे, मैं ये पूछना चाह रहा था कि जी मैं मियाँ मोहम्मद बख्श साहब फरमागे ने कि सदा नमा पे हुस्न जवानी सदा न सोबत यारा, लेकिन तुसी हले तक माशाल्लाह उसी तरह जवान हो, मैं कहना ऐ तन के टुरते हो तुसी। मैं ये पूछना चाह रहा था कि आपकी इस जवानी का राज क्या, मतलब आपने किसी अदालत से कोई स्टे ऑर्डर तो नहीं लिया जवानी में? आपको मेरी जवानी नजर आ रही है? मैंने बहुत सेहत वाली मंजिल गुजारी है, मुझे किसी चीज़ की कोई उस पर नहीं है ये चीज़ के जब ऐसा नहीं था, लेकिन सब ने बूढ़ा होना है, सब ने जाना है। जो इंसान पैदा होता है अगर उसकी ज़िंदगी है उसको जवानी भी आनी होती है, उसको बुढ़ापा भी आना होता है। योगा या कोई और पर्टिकुलर एक्सरसाइज, कोई स्पेसिफिक डाइट आप लेते हैं? बेसिकली योगा। योगा बेसिकली योगा, हाँ डाइट में बहुत ख्याल करता हूँ। इसी तरह से सारा आपकी तरफ बुढ़ापा आता है, आपको देख के इधर निकल जाता है। जिस कौम की सेहत नहीं ठीक होगी उसकी सोच कहाँ ठीक होगी। वाह बिल्कुल। और ये कुछ बहुत अच्छी बात की है खर साहब ने। सर मेरा क्वेश्चन आपसे एक है कि शेख रशीद साहब और आपकी जिंदगी काफी मिलती जुलती मुझे नजर आती है, क्योंकि उन्होंने शादी के लिए हाँ नहीं की, आपने कभी इनकार नहीं किया। तो मिलती जुलती कैसे हुई? मेरा मशवरा उनको है, ये तो अपोजिशन हो गई। मेरा अभी भी उनको मशवरा है और आप भी उनको कहें कि अब कर लें कर लें, वरना एक बुजुर्ग थे उनके पास एक शख्स गया और वो थे भी बहुत बड़े बुजुर्ग, मैं जानता था उनको। उसने कहा जनाब मैं आपके पास आया हूँ, आप दुआ फरमाएं। उनका नौकर था, मैं शादी कर रहा हूँ कि खुदा मेरी शादी खैर खैरियत से चलाए और मुझे बरकत हो वगैरह। ये उन्होंने कहा अच्छा बहुत खुशी की बात है। उन्होंने कहा कि आपकी क्या उम्र है? उसने कहा मेरी उम्र है 75 साल। तो उन्होंने कहा कि आपकी जो बीवी होने वाली है उसकी क्या उम्र है? उन्होंने कहा जी वो 16 साल की है। तो वो हाथ उठा रहे थे, उन्होंने रख दिए। उन्होंने कहा नहीं आपको सारा मोहल्ला दुआएं करेगा, आपको शेख साहब को भी कहें आप कर लें, कहेंगे अभी भी टाइम है, आप काम कर लें अपना। अच्छा खर साहब आपकी मोहब्बत कभी कोई नाकाम हुई या हर मोहब्बत की हैप्पी एंडिंग हुई है? ज़िंदगी में कामयाबी और नाकामी दोनों साथ साथ चलती हैं। जिस इंसान ने नाकामी ना देखी हो तो वो तो दुनिया में कुछ सीखता ही नहीं है, और इश्क में तो नाकामी बहुत होती है। अरे वाह, अगर आप देखें तो जो दुनिया में दास्तानें हैं, सोनी महिवाल, हीर रांझा, मिर्जा साहबान, शेरी फरहाद, हाँ ससी पुन्नू, सारे अपने बच्चे का नाम लेना। आज उनकी याद इसीलिए है कि वो नाकाम हुए थे। अगर उनकी शादी हो जाती तो 15-20 दिन में लड़ाई होती, सब्जी पे, गोश्त पे, उसके बाद नाम ही कोई नहीं लेता। बाद पता लगना रांझा काम पे लगा है। अच्छा खर साहब वो मिर्जा जट आपका फेवरेट आशिक था? मैं कहता हूँ कि मिर्जा जट बोल्ड आदमी था, वो भी खरल था, मैं भी खरल। और खर साहब को तमाम आशिकों में से मिर्जा जट साहब का किरदार बहुत पसंद है। अच्छा जी। हाँ मिर्जा जट सुनते भी बड़े शौक से हैं। हाँ, मिर्जा जट बैठा पक्की घोड़ी ते, अच्छा। जट वंजल मत दिंदा, घोड़ी दी वाग पड़ गए, घोड़ी का नाम बक्की सी। बक्की खीवे ना जाई मिर्जिया, खान शमीर दे मुंडे तेरे मामे पोपियां दे कजन तेनू मार देणगे। जवानी अन्नी ते ना तजर्बाकार हुंदी, तेरे ते आई नहीं जवानी, आई नहीं सी, तू घर नहीं मिलिया होना। मिर्जे जट नूं की बात दिंदा है जट वंजल, लब चढ़ दे मिर्जे खान नूं, लब चढ़ दे मिर्जे खान नूं, जट वंजल देंदा ही मत, पठ रन्ना दी दोस्ती खुरी जिन्ना दी मत,
हस हस लाउंदियां यारियां क्या कहने हस हस लाउंदियां यारियां मुड़ रो के देंदियां दस जटायो ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੀ ਕਿਸੇ ਤੇ ਪਈ ਆ खर साहब के साथ चलता रहेगा गुफ्तगू का सिलसिला। लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक। अच्छा, कभी ऐसा हुआ है कि आपने किसी को प्रपोज किया और आगे से आपको इनकार हो गया हो? मिस कई बार हुआ है ऐसे। बेचारी है भूखी तूने मारी फिजा मुल्क की इस तरह भी हो गई कहीं महंगाई कहीं खौफ बम का है सिस्टम में सारे खराबी हो गई वेलकम बैक टू मुज़ाकरात। खर साहब, अभी अभी इलेक्शन हुए हैं ज़मनी, बहुत बड़े इलेक्शन थे, बहुत सारे इसमें अपसेट्स हुए। नताइज जो पहले पीटीआई के पास जगह थी वो नून लीग के पास चली गई और जो नून लीग के पास थी वो पीटीआई के पास चली गई। तो इतने 2.5 माह के अरसे में इतना उतार चढ़ाव, इसके बारे में क्या कहेंगे? ये क्या है सिचुएशन? लोगों की मायूसी है और पॉलिटिकल लीडर्स इलेक्शन के दौरान इलेक्शन जीतने के लिए लोगों के एक्सपेक्टेशंस को बहुत बढ़ा देते हैं। वो चीज़ें कहते हैं कि जो कर नहीं सकते, वो चीज़ें कहते हैं जो हो नहीं सकती। और लोग जो हैं उनकी इतनी तकालीफ हैं, कोई एक तकलीफ नहीं है, इतनी तकालीफ हैं कि पाकिस्तान में लोअर जो है तबका, मिडिल क्लास और लोअर मिडिल क्लास, उनकी जीना मुश्किल है, बहुत ही बुरे हालात हैं। तो वो एक तब्दीली की ख्वाहिश करते हैं और समझते हैं कि शायद इस तब्दीली के में हमारा मफाद है। और पॉलिटिकल लीडर्स भी उनको यही कहते हैं जी हम आ जाएंगे तो ये चीज़ ख़त्म हो जाएगी, हम ये कर देंगे, बिजली का बहरान ख़त्म कर देंगे। और आप देख रहे हैं कि बिजली का बहरान को ख़त्म करने का तकरीबन पिछले 10 साल से वादे हो रहे हैं और अब फाइनली ये बात हुई है कि जी 5 साल के अंदर ख़त्म नहीं हो सकता। सारा वो बुरहान खत्म कर रहे हैं, बिजली खत्म होगी तो बुरहान रहेगा ही, इसलिए बिजली खत्म कर रहे ताकि इसका बुरहान खत्म हो जाए। तेरा बिजली के साथ क्या वास्ता है? तू हनेरियों में बैठने वाला बच्चा है। खर साहब, अगर आपको आज भी शादी की ऑफर हो तो आपका क्या जवाब होगा? आप अगर ऑफर देती हैं तो अभी जवाब दीजिए। पता है मैं इस किस्म की बातें क्यों कर रहा हूँ? इसलिए कि ये कौम मायूसी में डूबी हुई है और कोई सामने रोशनी नहीं नजर आती, तो कम से कम इससे एंटरटेनमेंट होती है, लोग खुश तो हो जाते हैं बातें सुन। वाह, बिल्कुल सही बात है। आज के ब्रेकिंग न्यूज के दौर में किसी के चेहरे पे मुस्कुराहट आ जाना बड़ी बात है। बड़ी बात। अच्छा, कभी ऐसा हुआ है कि आपने किसी को प्रपोज किया और आगे से आपको इनकार हो गया हो? मिस कई बार हुआ ऐसे। सराइकी लोग ने ते महबूबा के सामने गाने गान लग पते ने। मक्कू डाढे यार तंग करींदे आहे छमका मरींदे पर धार ना सुनींदे धार होए। वो यार बात सुनो, जहाँ तक सराइकी का ताल्लुक है ना, सराइकी बड़े रोमांटिक लोग हैं। वही ना, आप ख्वाजा फरीद की काफ़ी सुने और उसका कोई मुकाबला है? क्या बात। पीपल्स पार्टी में वापसी की उम्मीद है? सियासत में कोई चीज़ नामुमकिन नहीं, दरवाजे बंद नहीं होते। दरवाजे बंद और करने भी नहीं चाहिए। कहीं आगे देखें तो पीपल्स पार्टी को भुट्टो साहब जैसा लीडर मिलेगा? क्यों नहीं? दुनिया में सिर्फ ये है कि पैगंबर अब नहीं आ सकते, इंसान अच्छे से अच्छा पैदा होता रहे, लेकिन वो ऐसा नहीं मिलेगा जो ये सिस्टम है। ये सिस्टम इस वक्त ये है कि इसमें सिर्फ करोड़पति और अरबपति सियासत कर सकता है। आप आज गरीब का बच्चा या गरीब आदमी जितना हाईली क्वालिफाइड क्यों ना हो,
وہ MNA MPA کی سیٹ نہیں لڑ سکتا کیونکہ MNA MPA کی سیٹ کے لیے کروڑ سے اوپر چاہیے, بلکہ 50 کروڑ تک. تو پیسے والوں کی گیم ہوگی نا سر, یہ پیسے والوں پیسے والوں میں سے لیڈر نہیں پیدا ہوتے. پیسہ لیڈر ہمیشہ مڈل کلاس سے یا اپر مڈل کلاس سے پیدا ہوتا ہے. جب تک دوبارہ مڈل کلاس کا رول سیاست میں نہیں لایا جائے گا, نہ کوئی اچھا لیڈر ملے گا, نہ آپ کی سبزی سستی ہوگی, نہ گوشت سستا ہوگا, نہ دال سستی ہوگی, نہ کوئی چیز ہوگی. یہ صرف جینوئن لیڈرشپ مڈل کلاس ہی پیدا کر سکتے. سر گوشت سستا کر دو, میرے بھرا دا منہ اور اندر بڑھ گیا, کھا ہی نہیں سکیا بیچارہ. جنگی جہاز کا منہ ہو گیا. سر آپ مجھے یہ بتائیں کہ عمران خان کی سیاست کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ وہ تو سب کو ایسے دیکھتے ہیں, لگتا دھوپ چ بندہ میچ ویکھن ڈیا ہے. بلکہ وہ دیکھتے تو لگتا بلی کو کسی نے چوٹی کاٹی. عمران خان نے سیاست میں ٹیک آف بہت اچھا کیا ہے. عمران خان کی قابلیت کا اندازہ اس وقت ہوگا اگر وہ اس وقت جو ان کے پاس حکومت ہے, اور وہ ہے پختونخوا جو پرانا فرنٹیئر تھا, جی جی, اگر اس کو وہ صحیح چلا سکے تو پھر فیوچر کا پرائم منسٹر عمران خان ہوگا. اگر اس میں ناکام ہوئے تو پھر ان کی سیاست ناکام. صاحب لائٹر نوٹ پہ تھوڑا سا چلے جاتے ہیں. موسیقی سے ڈیفینیٹلی رغبت تو ہوگی. کیا سنتے ہیں, کس کو سنتے ہیں؟ جو بھی اچھا گاتا ہے اسی کو سنتے ہیں. جہاں تک میوزک کی بات ہے, دیکھو یہ آواز ایک خدا داد بہت بڑی نعمت ہے. جی وہ تو ہے. اور وہ چاہے کوئی سی ہندو کے پاس ہو, مسلمان کے پاس ہو, سکھ کے پاس ہو, طوائف کے پاس ہو, شریف زادی کے پاس ہو. میوزک روح کی غذا ہے. ہو گئی پرویز راجا کے PM جو لگا تو بجلی پھر غیر نصابی ہو گئی. اتنی سزا کیوں دے رہا ہے, تو نے ہر چیز پہ ٹیکس بڑھایا. اتنی سزا کیوں دے رہا ہے, تو نے ہر چیز پہ ٹیکس بڑھایا. دگنا نفع کیوں لے رہا ہے, ہمیں کیوں تکنی کا ناچ نچایا. وہ تیری مخمل کی کرسی تیزابی ہو گئی, تیرے بینکوں کی کھیتی دوابی ہو گئی. یہ قوم بیچاری ہے بھوکی تو نے ماری, فضا ملک کی اضطرابی ہو گئی. کہیں مہنگائی کہیں خوف بم کا ہے, سسٹم میں سارے خرابی ہو گئی. میری کمائی ہے تو نے اڑائی ہے, بنا CNG کے گاڑی چلائی ہے. مہنگا پڑے گا یہ ڈبا مٹھائی کا, بک گیا ہے میرا زیور تلائی ہے. طبیعت تیری تو کسابی ہو گئی, تیرے وعدوں سے قوم اجتنابی ہو گئی. یہ قوم بیچاری ہے بھوکی تو نے ماری, فضا ملک کی اضطرابی ہو گئی. کہیں مہنگائی کہیں خوف بم کا ہے, سسٹم میں سارے خرابی ہو گئی. کیوں ٹرانسپیرنسی کے در کا سوال ہی ہے, سب کو پتا اب سچ جناب عالی ہے. میرے ارادوں سے آنے لگی ہے بو, اور بھی جھوٹے ہیں ڈگری بھی جعلی ہے. فرضی سی طلبی جوابی ہو گئی, ڈگری پرواز اب تو اٹھابی ہو گئی. یہ قوم بیچاری ہے بھوکی تو نے ماری, فضا ملک کی اضطرابی ہو گئی.
میں چھوٹا سا ہوتا تھا تب میں نے دیکھا آپ دراز میں گھس جایا کرتے تھے. اچھا یہ لیڈیز ٹیم کے بارے میں آپ نے نہیں کہا, میں بچپن سے دیکھتا آ رہا ہوں. میرے سے جو بڑا افسر ہے نا جی, اس کے 10 کنڈے ہیں. کہ پاکستان کا جب ایک یہاں پہ ستارہ لگ جاتا ہے نا ہم لوگوں کو, تو اس سے بڑھ کے خوشی کوئی نہیں ہوتی کہ آپ اپنے ملک کو ریپرزینٹ کریں. گن پوائنٹ پہ زیور چوری ہوتا ہے, سمجھے آپ, بکرا عید والے دن قربانی کا بکرا چوری ہوتا ہے. اتنی سیریس باتیں کر رہے ہیں, مذاق رہا تھا, کوئی اچھی بات ہے. باندھی ہے ہم نے کمریا, بدلیں گے اپنی ڈگریا, اب ٹیم میں کر لو شامل, جائے بیتی ہم